अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जल फरजहम। जज़ाकल्लाह। नाज़रीन, सवाब कमाई सेगमेंट में आपने खूबसूरत मनक़बत सुनी है। अब बढ़ते हैं आगे छोटी नेकी बड़ा सवाब की तरफ। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया फ़ारूक भाई जी। नाज़रीन, छोटी नेकी अजीम सवाब, छोटा अमल बड़ा सवाब, इसमें हम आपके साथ आज एक फिर बहुत खूबसूरत बातें शेयर करने जा रहे हैं। जिन जिन घरों में जहाँ जहाँ जो जो परेशानियाँ हैं, हम जब इख्तिताम करेंगे इस सेगमेंट का तो आपको एक कॉल की और अक़वाल की और हदीस की रोशनी में बताएंगे कि आपको क्या करना है। बहुत मुख्तसर अमल है, बहुत मुख्तसर हमारी इबादत है, लेकिन उससे परवरदिगार आलम किस तरह से हमारी दुआ को कबूल करेगा, आज हम आपको ये भी बताएंगे। नाज़रीन, हमारे घरों में कुरान पाक होता है, हम उसकी तिलावत करते हैं, उसको देखते हैं, उसको घर में रखते हैं। हमारे घरों में किस तरह से बरकत होती है, या हमें तिलावत करना है तो तिलावत करके हमें क्या फ़ायदे हासिल होते हैं, आज हम आपके साथ वो शेयर करेंगे। सबसे पहले हम इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का एक कॉल शेयर करेंगे कि आपने इरशाद फरमाया, जो तिलावत कुरान करता है वो ऐसा बेनियाज होता है कि उसके बाद फ़क्र नहीं है, और अगर ऐसा नहीं है तो फिर कौन सी चीज़ उसे गनी बनाएगी। सुभान अल्लाह। यानी इमाम जाफ़र सादिक ये इरशाद फरमा रहे हैं कि जो तिलावत करता है कुरान पाक की, फिर वो बेनियाज हो जाता है, फ़कीरी गुर्बत उसके घर में नहीं आती, उसे उसका कोई ताल्लुक़ नहीं होता। और फिर मौला ये भी इरशाद फरमा रहे हैं कि तो फिर कौन सी चीज़ है जो उसे गनी बना देगी। यानी एक ये सवाल है कि इसके अलावा कोई और चीज़ नहीं है जो हमें गनी बना देगी। तो फिर मैसेज यही है इमाम जाफ़र सादिक का कि जो तिलावत कुरान करता है, अगर मुसीबत है, घर में परेशानियाँ हैं, मालो दौलत की परेशानी है, तो तिलावत कुरान एक ऐसा ज़रिया है जो हमारे घर से फ़कीरी को, तंगदस्ती को दूर करेगी और हमारे घर में जो भी रिस्क की परेशानी है उसको दूर करेगी। आगे बढ़ते हैं। एक और हदीस इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हम तिलावत करते हैं, बहुत से लोग तिलावत करते हैं जिनको हिफ्ज़ होती हैं आयतें बड़ी बड़ी, और अगर वो कुरान पाक की तरफ नहीं देखकर तिलावत करते तो उसका इतना सवाब नहीं है जितना कुरान पाक की तरफ निगाह कर कर उनको उसको देख कर पढ़ने का सवाब है। वो आपके साथ शेयर करते हैं कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स कुरान पाक की तरफ देख कर तिलावत करे तो उसकी बसारत वसी हो जाएगी और वालिदैन के मुतालिक आसानी हो जाएगी, अगरचा वालिदैन काफिर ही क्यों ना हो। सुभान अल्लाह। कि अगर हम कुरान पाक की तरफ देखकर तिलावत करते हैं तो इमाम जाफ़र सादिक इरशाद फरमा रहे हैं कि हमारी बसारत में जो है वो इजाफ़ा हो जाएगा, और ये चीज़ हमारे वालिदैन के लिए नेकी का सबब बनेगी, चाहे को वो वालिदैन काफिर ही क्यों ना हो, उनके कोई भी अमाल क्यों ना हो, उनके लिए मग़फ़रत का बायस है अगर हम कुरान पाक देखकर तिलावत करते हैं। तमाम उन लोगों के लिए कि जो कुरान पाक पढ़ते हैं, उन सब के वालिदैन के लिए ये खुशखबरी है, चाहे बच्चे हों, चाहे बड़े हों, चाहे बुज़ुर्ग हों, जो जो जहाँ जहाँ तिलावत कुरान पाक करता है तो बस उसके वालिदैन की मग़फ़रत का सामान हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, शैतान के ऊपर कुरान में निगाह करते हुए तिलावत करने से ज़्यादा कोई सख्त चीज़ नहीं है। अल्लाह अकबर। कि देखें, जब हम कुरान पाक की तरफ देख कर तिलावत करते हैं तो वो जब हम इस तरह तिलावत करते हैं तो शैतान के ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमा रहे हैं कि उससे ज़्यादा कोई शख्स सख्त चीज़ नहीं है। तो बस फिर कुरान पाक की हमें तिलावत करनी है और देख कर तिलावत करनी है, तो हमें तो फ़ायदे मिल ही रहे हैं, लेकिन हम शैतान को भी उससे नुकसान पहुँचाएंगे। आगे बढ़ते हैं कि घर में कुरान पाक रखने का क्या सवाब है। जब हम घर में रखते हैं तिलावत करने के तो बहुत ही अजीम सवाब हैं, बहुत ही ज़्यादा फ़वाइद हैं और सवाब हैं, लेकिन कुरान पाक घर में रखने के भी फ़ायदे हैं। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं ताज्जुब होता हूँ इस बात पर कि किसी घर में कुरान पाक रखा हुआ हो, फिर अल्लाह ताला उस घर में शैतान को छोड़ दे। सुभान अल्लाह। कि इमाम जाफ़र सादिक ने ये फरमा दिया कि जिस घर में कुरान पाक रखा होगा, जिस घर में कुरान मजीद रखा होगा, मैं उस चीज़ पर ताज्जुब करता हूँ कि फिर वहाँ उस घर में शैतान आ जाए, यानी उस घर में फिर शैतान आ ही नहीं सकता। कुरान पाक की बरकत ऐसी है कि उसकी बरकत से शैतान घर में दाखिल नहीं हो सकता। आगे बढ़ते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स रात को 2 आयतों की तिलावत करे तो उसे गाफिलों में लिखा नहीं जाएगा। सुभान अल्लाह। फ़कत 2 आयतें, मैं सूरत की भी बात नहीं कर रही हूँ, फ़कत आयतों की बात कर रही हूँ कि नबी करीम ने इरशाद फरमा दिया कि जो फ़कत 2 आयतों की तिलावत करेगा उसे गाफिलों में नहीं लिखा जाएगा।
फिर आपने इरशाद फरमाया कि जो 50 आयतों की तिलावत करेगा उनको ज़ाकिरीन यानी अल्लाह का जिक्र करने वालों में लिखा जाएगा। फिर जो 100 आयतों की तिलावत करे उसे इताअत गुजारों में लिखा जाएगा, और जो 200 आयतों की तिलावत करे उसे खुशू करने वालों में लिखा जाएगा, और जो 300 आयतों की तिलावत करे उसे कामयाब होने वालों में लिखा जाएगा, और जो 500 आयतों की तिलावत करे उसे मुज्तहिदीन यानी कोशिश करने वालों में लिखा जाएगा, और जो 1000 आयतों की तिलावत करेगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे ओहद के पहाड़ से भी ज़्यादा बेशुमार सवाब अता किया जाएगा जिसे कोई गिन नहीं सकता। अगर हम 1000 आयतों की तिलावत करें ना, कुरान पाक की रात में अगर हम तिलावत करेंगे तो नबी करीम ने इरशाद फरमा दिया कि जो ओहद जो पहाड़ है, ओहद के पहाड़ से भी ज़्यादा बेशुमार सवाब उसको अता होगा जिसका शुमार हम नहीं कर सकते, जिसकी गिनती हम नहीं कर सकते। उसके बाद आगे बढ़ते, और हम सभी जानते हैं कि कुरान के मौसम बहार का सवाब क्या है, और हमेशा हमने सुना है। आज फिर हम आपके साथ यही हदीस शेयर करेंगे कि इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हर चीज़ का मौसम बहार होता है, और कुरान पाक का मौसम बहार माह रमज़ान है। आगे बढ़ते हैं। जो असल बात हमने कहा था कि सेगमेंट के आखिर में बताएंगे, तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां, तमाम बीमारियां जिस घर में है, जहां पर है, वो इस पर अमल करें, और बहुत कम टाइम लगेगा। जब हमने किया था मुश्किल से 10-15 मिनट भी बहुत ज़्यादा है, बहुत कम टाइम इसमें लगा था। आप इसको ज़रूर करें और दुआएं कबूल हो। तो हम सबको हिदायत की पूरी टीम को अपनी दुआओं में भी याद रखिएगा, और वो ये है कि इमाम हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स कुरान पाक में से जो भी दिल चाहे, यानी कुरान पाक में से जो भी दिल चाहे वो वाली 100 आयतों की तिलावत करे, यानी कुरान पाक में से कोई भी 100 आयतें, छोटी, मैं सूरत की बात नहीं कर रही, आयत जैसे कुलु अल्लाहु अहद हम कहते हैं, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतुल क़द्र, मतलब एक छोटी सी आयत, या फबी अय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कोई भी एक छोटी सी आयत आप ले लें। मौला अली फरमाते हैं कोई सी भी आयत जो दिल चाहे वो आयत ले लें और 100 बार उसकी तिलावत करें, और फिर या अल्लाह 7 मरतबा कहे, यानी 100 दफ़ा उस आयत की तिलावत करनी है। एक तस्बीह ले लें, 100 दफ़ा उस आयत की तिलावत करनी है, और उसके बाद 7 मरतबा या अल्लाह कहे। तो अगर वो चट्टान पर दुआ करे तो वो भी अपनी जगह छोड़ देगी इंशाअल्लाह। ऐसा फरमाया मौला अली इब्न अबी तालिब ने, और चट्टान की मिसाल इसलिए दी है कि कोई भी मुश्किल हो, कोई भी सख्त दुआ हो, वो ज़रूर कबूल होगी। चाहे मिसाल चट्टान की इसलिए दी है कि चट्टान को हिलाना बड़ा मुश्किल है, इसलिए मौलाए कायनात ने चट्टान की मिसाल दी है कि अगर चट्टान पे खड़े होकर भी पढ़ोगे तो वो भी अपनी जगह छोड़ देगा। तो नाजरीन, आज की छोटे अमल अजीम सवाब में ये आपके लिए हदिया, मौला अली इब्न अबी तालिब का कौल कि जो शख्स कुरान में से जो भी दिल चाहे 100 आयतों की तिलावत करे, फिर 7 मरतबा या अल्लाह कहे, तो जो भी उसकी मुश्किलात हैं, परेशानियां हैं, मुसीबतें हैं घरों में, वो ख़त्म हो जाएंगी। आज के लिए बस इतना ही। बढ़ते हैं आज फारूक भाई से, सुनते हैं कि वो क्या खबरें लेकर आए हैं। जी बहुत शुक्रिया सिस्टर। और नाज़रीन, खबरों में सबसे पहले मौसम की सूरत हाल आपको बता दूं। लंदन में ज़्यादा से ज़्यादा 9, कम से कम 2 और हल्की बारिश हो सकती है। बर्मिंघम में 8 और 2, यहाँ भी हल्की बारिश हो सकती है। मैनचेस्टर में 9 और 2 और यहाँ वक्फे से बारिश हो सकती है। ग्लासगो में भी यही हाल है, 9 और 5। पेरिस में 5 और -1, ज़्यादातर मौसम खुश्क रहेगा। ओस्लो में -2 और -12, यहाँ का मौसम भी ज़्यादातर खुश्क और सर्द रहेगा। बर्लिन में 0 और -8, यहाँ ज़्यादातर धूप निकलेगी। ब्रेशिया में 9 और -2, यहाँ का मौसम ज़्यादातर खुश्क रहेगा। और एशिया के कुछ शहरों में नई दिल्ली सबसे पहले 31 और 16, जबकि हैदराबाद दक्कन में 36 और 20, यहाँ के मौसम खुश्क हैं। जबकि पाकिस्तान के कुछ शहरों में इस्लामाबाद 22 और 12, यहाँ बारिश हो सकती है। कराची में 33 और 20, यहाँ का मौसम ज़्यादातर खुश्क रहेगा। जबकि कोयटा में 18 और 7, यहाँ भी मौसम ज़्यादातर खुश्क है। जबकि गिलगित में आज टेम्परेचर रहेंगे 13 और 2, हल्की बारिश होगी लेकिन मजमूई तौर पे मौसम खुश्क रहने की तवक्को है। तो ये कुछ मौसम की सूरत हाल थी। ताज़ा तीन खबरों में अब्बास टाउन साने के मास्टरमाइंड समेत 6 दहशतगर्दों को गिरफ्तार करने का दावा किया हुकूमत ने। और मैं दावा करने की इसलिए कह रहा हूँ कि बहुत से ऐसे धमाकों के बाद, ऐसे वाक़यात के बाद दावा ज़रूर किया जाता है कि 6 दहशतगर्द गिरफ्तार हो गए, 20 गिरफ्तार हो गए, इतनी पकड़ धकड़ हुई है, इतना असला बरामद हुआ है। कल भी हमने वो फुटेजेस देखे
لیکن آیا وہ دہشت گرد واقعی اس کے ماسٹر مائنڈ تھے، اس سانے کے ماسٹر مائنڈ تھے؟ اور اگر واقعی تھے اور تمام جو ثبوت ہیں حکومت کے پاس یا اس پولیس کے پاس موجود ہے، تو پھر کیا وجہ ہے کہ ایسے دہشت گرد کچھ ہی سماعتوں کے بعد دوبارہ باعزت بری کر دیے جاتے ہیں اور وہ پھر دوبارہ اسی طرح کے کبھی کاموں میں مصروف ہو جاتے ہیں؟ اگر ایسا ہوا ہے اور کسی بھی ایک دہشت گرد کو اگر پکڑ کے لٹکا دے اور سارے کو یہ تنبیہ ہو جائے اور پتہ چل جائے اور قانون کو ایک پتہ چل جائے کہ یہ حکومت اس کو لاگو کر سکتی ہے پوری ہماری جو پاکستان کی سلطنت ہے اس پہ، تو پھر جو دیگر دہشت گرد ہیں ان کو بھی جسے کہتے ہیں نا کان ہو جاتے ہیں یا وہ آئندہ اس طرح کے سٹیپ اٹھانے سے گریز کرتے ہیں۔ کل کوئٹہ میں بہت سے بچے ایسے پکڑے گئے جن کی مدد لے رہے تھے دہشت گرد، یہاں کراچی میں بھی لوگ پکڑے گئے ہیں، پکڑے ضرور جاتے ہیں لیکن جب تک مجرم جو ہے بلکہ ملزم جو ہے وہ جب تک مجرم نہیں بن جاتا اور پھر کیفے کردار تک نہیں پہنچ جاتا، تختہ دار تک جو چھوٹے چھوٹے بچوں کی جانیں لیتے ہیں، خواتین مرد اور بے گناہ لوگوں کو مارتے ہیں، کیا ان کے لیے ایسے ثبوت اکٹھا کرنا کہ وہ کہاں سے انہوں نے یہ تمام بارود اسلحہ جمع کیا تھا، کیا یہ مشکل کام ہے؟ اور اگر یہ کام وہ کر چکی ہے، حکومت کا یہ دعویٰ ہے، تو پھر آگے کون سا مشکل مرحلہ رہ گیا ہے کہ ان کو ایک کیفے کردار تک نہ پہنچایا جا سکے؟ تو یہ گرفتاریاں ہوئی ہیں اور دعا ہے کہ ہمارا کوئی ایسا سسٹم موجود ہو کہ جس میں ایسے جو بڑے بڑے دہشت گرد ہیں ان کو ہم قرار واقعی سزا ملتے ہوئے باقاعدہ دیکھ بھی سکیں۔ عباس ٹاؤنی کی خبر ہے کہ متاثرین کو حکومتی امداد ابھی تک نہ ملنے پر بہت سی شیعہ تنظیموں نے اس کا احتجاج کیا ہے۔ حکومتی جو دعوے ہیں یا جو امداد کا اعلان کر دیا جاتا ہے، آپ نے کوئٹہ متاثرین کا بھی دیکھا کہ 31 جنوری تک بہت سے لوگوں کو چیکس دیے جاتے ہیں لیکن بعض اوقات وہ چیکس بھی باؤنس ہو جاتے ہیں، اور بہت سے لوگ جو صحیح اور حقیقی معنوں میں متاثرین ہوتے ہیں اور وہ ایسے لوگ ہیں وہ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا چاہتے اور نہ ہی پھیلاتے ہیں اور نہ ہی انہیں پھیلانا چاہیے۔ ہم پوری قوم کا فرض ہے، حکومت کا فرض ہوتا ہے کہ جن کا اتنا بڑا نقصان ہوا ہے ان کی داد رسی کی جائے۔ اور جو آج کا بدقسمتی سے ہمارا تو آگے جو ٹاپک ہے وہ بھی یہی ہوگا، پیسے کی دوڑ، تو بعض مجبوریاں اور پیسہ ایک انتہائی ضروری چیز بھی ہے، وہ تو جب کثرت سے یا ایک ہوس کے حد تک ہم اس سے پیار کرنے لگے تو پھر یہ ایک بری چیز بن جاتی ہے، لیکن پیسے کی جو ضرورت ہے وہ معاشرے میں ایک بہت ہی ایک اہم کردار ہے اس کا، کہ آپ روٹی پانی ایون اپنا علاج جو ہے اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے تو کوئی آپ کا مرہم پٹی بھی کرنے والا نہیں ہوگا۔ تو عباس ٹاؤن کے متاثرین کو ابھی تک حکومتی جو اعلانات کیے گئے کہ اتنے لاکھ روپے دے دیے جائیں گے وہ ابھی تک نہیں ملے، اس پر تمام شیعہ تنظیمیں سراپا احتجاج ہیں۔ کراچی لانڈی کے علاقے میں دھماکے سے 3 اور فائرنگ سے 16 افراد ہلاک ہوئے۔ یہ کل کا واقعہ تھا اور بم ایک رکشے میں چھپایا گیا تھا۔ لانڈی کے علاقے میں بھی کل ایک دھماکہ ہوا اور اس میں 3 شہادتیں ہوئی، اور دیکھیں ہمارا ایک ایسا انداز بن چکا ہے کہ 3 افراد اس میں بھی شہید ہوئے ہیں، لیکن ہمیں لگ رہا ہے کہ شاید یہ کوئی اتنا بڑا دھماکہ نہیں تھا، یا شاید ہم میں کوئی بے حسی ہے۔ یہ روزانہ کی خبریں سن کے ہم بھی اس کے عادی ہو چکے ہیں کہ 3 افراد بلکہ ایک بندہ ہی کسی گھر سے اٹھ جائے اس طرح بے گناہ انداز میں، تو پھر آپ اس گھر کی کیفیت دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن یہ ایسا دور گزر رہا ہے کہ 3 افراد کے اس طرح چلے جانے سے ہمیں ایسا لگ رہا ہے، آپ بھی شاید سن کے ایسا لگ رہے ہوں کہ چلیں کوئی اتنا زیادہ جانی نقصان نہیں ہوا، لیکن ان گھرانوں سے پوچھیں کہ جن کا ایک بندہ بھی اس طرح ان سے جدا ہو جاتا ہے، تو 3 افراد کا قتل جو ہے جسے کہا جاتا ہے، ایک بندہ جب اس کو ناحق قتل کر دیا جائے تو پوری انسانیت کا قتل قرار دیا جاتا ہے، لیکن 3 افراد اس میں شہید ہوئے ہیں۔ فائرنگ سے بھی شہادتیں ہوئی ہیں، لیکن حکومت اس وقت جو سندھ اسمبلی کا اجلاس جاری تھا، الوداعی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، مبارکبادیں دی جا رہی ہیں کہ ہم نے بہت ہی اچھا جمہوریت کا ایک جو پر تھا، جو سرخاب کا پر، وہ پوری عوام کو دیا، اور تمام جو 5 سال ہے وہ ہم نے خوبصورتی کے ساتھ مکمل کیے ہیں۔ بالکل جو ایوان میں لوگ موجود تھے، جو MPs تھے، وزراء تھے، انہوں نے اتنی بہترین اور خوبصورتی کے ساتھ اپنے 5 سال مکمل کیے ہیں کہ اب جو آج کا سروے بتا رہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے بتایا کہ گزشتہ 5 سال میں 180 کھرب روپے کی کرپشن ہوئی ہے۔ 180 کھرب روپے، کھرب اتنا ہوتا ہے کہ 100 ارب بنے تو 1 کھرب بنتا ہے، اور یہاں پر 180 کھرب روپے ہے۔ اس کو آپ ڈیوائیڈ کرنے 365 دنوں میں تو روزانہ کی کتنے ارب روپے کرپشن ہوئی ہوگی پاکستان میں۔ تو اس پر مبارکباد۔ کل قومی اسمبلی کا بھی آخری اجلاس تھا، اس میں بھی اراکین نے 5 جمہوری سالوں کے مکمل ہونے پر ایک دوسرے کو مبارکباد دی ہے۔
تو ٹھیک ہے، وہ حق بنتا ہے، انہوں نے خوب لوٹا ہے، خوب کمایا ہے، اپنے مزے لیے ہیں، لیکن جو عوام ہے یہ 200-400 500 1000 لوگ ہوں گے، 1000 خاندان ہوں گے، لیکن جو عوام ہے 18 کروڑ، تقریباً کل جیسے کوائف میں بتا رہا تھا اعداد و شمار کے 8-9 کروڑ ووٹرز آئندہ الیکشن میں اپنے حق رائے دہی استعمال کریں گے، تو ان کے ہاتھ میں سب کچھ آگے کی جو تقدیر ہے پاکستان کی وہ بدلنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ ان کو یہ 5 جو جمہوری سال گزرے ہیں بہت اچھی جمہوریت ہے، اور بالکل ایک ایسا جو انداز تھا آمریت کا کہ دیواریں پھلانگ کے جو لوگ حکومت میں آتے ہیں انہوں نے بھی کوئی پاکستان کا کوئی اچھا کام نہیں کیا۔ بہت سے ایسے اچھے کام ہوئے ہیں آمریت کے دور میں، لیکن بہت سی برائیاں بھی ایسی، اس کی بنیادیں، اس کی جڑیں ایسی پاکستان میں پھیل گئی کہ کلاشنکوف کلچر سے لے کے ہیروئن کلچر، فرقہ وارانہ فسادات، یہ تمام آمریت کے دور کی پیداوار ہیں۔ لیکن جمہوریت کو ایک ایسے انداز میں پیش کیا گیا کہ یہ مفاہمت کی سیاست ایسے انداز میں پیش کی گئی کہ اب جو سیاسی جماعتیں اپوزیشن میں نظر آ رہی ہیں انہوں نے 5 سال بالکل خاموشی کے ساتھ گیو اینڈ ٹیک کر کے انہوں نے 5 سال مکمل کیے ہیں، اپنے اپنے علاقوں میں اپنے اپنے فنڈز استعمال کیے ہیں، اور ویسے انہوں نے آ کے اب ہمیں یہی کہنا ہے، جیسے آج ایک بحران جو ہمارے ملک میں، اس حوالے سے تمام سیاسی جماعتیں کہہ رہی ہیں کہ ہمارا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، ہمارا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، پچھلی حکومت کا کام ہے، لیکن انہوں نے یہ کیا کیا ہے کہ ان 5 سالوں میں اس درجے تک پاکستان کی تنزلی ہوئی ہے، اس میں وہ اپنا کردار یا اپنی جو بھی بحیثی ہے، اپنی کمزوری ہے، کوئی بھی سیاسی جماعت یہ ماننے کو تیار نہیں ہے۔ تو لیجئے سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنے اپنے منشور کا بھی اعلان کر رہی ہیں۔ کل پیپلز پارٹی کی طرف سے ان کے جو صدر ہیں، پارٹی صدر امین فہیم صاحب، انہوں نے بھی منشور کا اعلان کیا ہے۔ روٹی کپڑا مکان جو ایک نعرہ تھا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا، وہ ابھی جاری رہے گا، کیونکہ اب تک عوام کو نہ روٹی ملی ہے، نہ کپڑا ملا ہے، اور مکان تو بہت دور کی بات ہے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ مزدور کی تنخواہ 18,000 روپے تک کر دی جائے گی اگر انہوں نے عوام نے ان کو کامیاب بنایا۔ توانائی بحران پر قابو پایا جائے گا، مزدوروں کو بھی ٹکٹ دیں گے، اور تعلیم اور صحت پر بھی خصوصی توجہ دی جائے گی اگر پیپلز پارٹی کی حکومت آئندہ 5 سال کے لیے بھی منتخب ہو۔ تو پارٹی صدر جو امین فہیم ہیں، امین بھی ہیں کہ انہوں نے اپنے بینک جو اکاؤنٹ چیک کیے تو 5 کروڑ کی رقم انہوں نے واپس کی ہے۔ فہیم اس لیے ہیں کہ وہ 5 سال اتنے انہوں نے فہم کے ساتھ گزارے ہیں، اتنے صبر کے ساتھ گزارے ہیں کہ لگتا ہے کہ آئندہ کی ان کو اب بھی یہ امید ہے کہ شاید آئندہ جب وزارت عظمیٰ کی کوئی دوڑ لگے پیپلز پارٹی کے، وہی امیدوار ہوں گے۔ لیکن صدر زرداری صاحب کچھ ایسی کچی گولیاں کھیلنے والی شخصیت نہیں ہے، انہوں نے ایسے افراد کو آگے کیا ہے جن کا اتنا بڑا اور اہم کردار بے نظیر صاحبہ کے دور میں نہیں تھا، جیسے راجہ صاحب آئے ہیں، وزیر اعظم گیلانی صاحب جو گزرے ہیں، انہوں نے بھی پورا ایک اپنا ان کا ڈنگ وغیرہ چیک کر کے ان کو وزارت عظمیٰ دی ہوگی، اور راجہ صاحب بھی آپ کے سامنے کہ کس طرح سے جی حضوری میں وہ آگے رہے اور ان کو وزیر اعظم بنایا گیا۔ تو امین فہیم ہو گئے یا پچھلے جو ان کے دور کے ساتھی تھے شاہ محمود قریشی صاحب، ایسے جو بڑے سیاستدان ہیں وہ صدر صاحب ان کو گوارا نہیں کریں گے کہ ایسی جو بڑے قد کی جو شخصیات ہیں وہ پیپلز پارٹی میں آگے آئیں اور پھر کہیں نہ کہیں جا کے بلاول بھٹو زرداری کے لیے کوئی نقصان دہ ثابت ہوں۔ تو امین فہیم صاحب کے لیے وہ پریس کانفرنسز ضرور کریں گے، منشور کا اعلان ضرور کر دیں گے، لیکن وہ اگر یہ خواب سوچ رہے ہیں کہ وہ آئندہ کے پرائم منسٹر ہو جائیں اگر، یا سندھ میں ان کو کوئی اچھا سا منصب مل جائے، تو شاید یہ ان کی اپنی بھول ہوگی۔ لیکن بعض مجبوریاں ایسی ہوتی ہیں کہ اپنی سیاسی جماعت کے ساتھ ان کو ایک لگے رہنا پڑتا ہے۔ بعض ایسے حقائق پارٹی صدور کے پاس ایسے ہوتے ہیں، بعض ایسے کیسز ایسے ہوتے ہیں کہ اگر آپ نے پارٹی سے چھلانگ ماری تو وہ تمام کیسز، وہ تمام فائلیں کھل جاتی ہیں۔ تو ایسی وجوہات بھی ہوتی ہیں کہ جو بڑے بڑے لیڈرز ہیں وہ اس میں خاموشی اختیار کر کے اپنا اکتفا جانتے ہیں کہ چلیں اگر ہم خاموش ہیں، ہم قانون کے شکنجے سے بچے ہوئے ہیں، تو پھر ہماری خیر ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر ہم اقتدار میں آئیں یا نہ آئیں۔ تو یہ پیپلز پارٹی کا بھی منشور آ گیا۔ ناظرین، ہمارے پاس یہ بہترین موقع ہے، ہم عوام کے پاس یہ بہترین موقع ہے کہ تمام جماعتوں کے منشور کو چیک کریں، جانیں، اور جو منشور انہوں نے پہلے دیے تھے، تمام جو حکومتیں ہیں وہ گزر چکی ہیں اور ان کا ماضی ہمارے سامنے ہے، ماضی کو ضرور چیک کریں کہ جو وعدے، تسلیاں اور جو بھی انہوں نے اس طرح کے اعلانات کیے تھے، کیا ان کا 5% بھی ہمیں ملا ہے، زمینی حقائق کیا ہیں؟ تو یہ اگر چیز ہم چیک کر لیں گے تو ایسے
یہ جو کاغذی کھیل ہیں یا جو منشور کے اعلانات ہیں ان کے کھیلوں میں ہم نہیں آ جائیں گے. تو اس حوالے سے ہمیں وہی بات کہ جو ووٹر ہے اسی کے پاس سارا کچھ اختیار ہوگا. اور ووٹرز کی بات کی ہے تو بیرون ملک پاکستانیوں کو ووٹ دینے کے انتظامات 17 مارچ تک مکمل کر لیے جائیں، یہ کہا ابھی کچھ ہی دیر پہلے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے. اور بتایا جاتا ہے کہ 44 لاکھ کے قریب جو ووٹرز کی رجسٹریشن ہے بیرون ملک پاکستانیوں کی وہ مکمل ہو چکی ہے، لیکن اس کو مزید مکمل کرنے کے لیے 17 مارچ کی مہلت دی گئی ہے. تو بیرون ملک جو پاکستانی ہیں وہ اپنے پاکستان کی ایک جو خبر آتی ہے، جو نقصان کی خبر ہے، دھماکوں کی خبر ہے، اس پر زیادہ پریشان بھی ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو 40-50 لاکھ بیرون ملک جو پاکستانی کے جو ووٹ ہوں گے وہ بھی ایک ڈیسائیڈنگ کام کر سکتے ہیں. اور یہ ہمارا ایک ووٹ بھی نہیں ہوگا، ہم بھی اپنے بہن بھائی بھتیجے جو بھی اپنی برادری ہے ان کو بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ جہاں جا رہے ہیں اس میں یہ نقائص ہیں، آپ کو کس جگہ جانا چاہیے، کس کو ووٹ دینا چاہیے. کیونکہ جو کنویں کا مینڈک ہوتا ہے وہ تو کنویں میں رہ کے وہ سب اچھا ہی کا سنتا ہے اور اس کو اتنے جو نقائص ہیں اس کے وہ نشاندہی نہیں کر سکتا، نہ اس سے آگاہ ہو سکتا ہے. لیکن جو مینڈک باہر آ گئے ہیں ان کو ضرور یہ خیال کرنا ہوگا کہ اپنے جو دیش کے یا اپنے وطن کے جو حالات ہیں وہ اپنے لوگوں کو بہتر انداز میں بتائیں کہ یہاں دنیا میں کیا ہو رہا ہے. یہاں پر کوئی ٹریفک کے جو بھی ان کی ٹکٹس لگتے ہیں یا جو بھی ان کی برخلافی ہوتی ہے قانون کی تو اس پر وزارتیں تک چھین لی جاتی ہیں. اور جرمنی کی مثال میں نے دی تھی پچھلے دنوں کہ 30 سال پہلے جرمنی کی وزیر تعلیم پہ یہ الزام لگا کہ انہوں نے PhD ڈگری نقل کے ساتھ پاس کی ہے. 30 سال بعد انہوں نے اپنے آپ کو پیش کیا اور انہوں نے کہا کہ میری تحقیقات کی جائیں، میں نے کوئی نقل نہیں کی. میں نے پہلے انہوں نے استعفیٰ دیا ہے، بعد میں تحقیقات کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا ہے. یہاں پر تو جانے کے جانے اور اربوں کے اربوں روپے جو ہیں وہ لٹ لیے جاتے ہیں اور بس کوئی ڈکار بھی نہیں مارتا اور نہ ہی اپنے آپ کو تحقیقات کے لیے پیش کرتا ہے. تو یہ بالکل ہمارے ہاں الٹ ہوتا ہے. اللہ کرے کہ یہ کچھ انداز ہمارے بدلیں. ہم بدلیں گے تو ہمارے سیاستدان بھی ضرور بدلیں گے. ہم تمام انگلیاں سیاستدانوں پہ اٹھاتے ہیں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہم خود ہی اتنے شارٹ کٹ کے عادی ہو چکے ہیں. ہم رشوت دیتے ہیں تو ظاہر ہے کوئی رشوت لیتا ہے. اگر ہم رشوت دینے سے انکار کر دیں گے، ناجائز مطالبے ہم ان لوگوں سے نہیں کریں گے تو ظاہر ہے وہ بھی اپنے ناجائز کام نہیں کر پائیں گے. اگر ہم خود صحیح ہوں گے تو ہمیں لیڈرشپ بھی اچھی ملے گی. لیجیے اگلے جو انٹرنیشنل خبریں. امریکی وزیر خارجہ جان کیری آئندہ ماہ کوریا، جاپان اور چین کا دورہ کریں گے. افغان صوبہ قندوز میں بزکشی کھیل کے دوران دھماکہ اور 6 افراد ہلاک ہوئے ہیں. بزکشی وہاں کا ایک علاقائی کھیل ہے، پولو کی طرز کا یہ کھیل ہے، گھوڑوں کے اور تمام سوار اس میں ہوتے ہیں. اور اس کھیل میں گیند کی بجائے ایک مردہ بکری کو استعمال کیا جاتا ہے. اور یہ بھی ایک ایسی کھیل ہے جس کو میں نہیں سمجھتا کہ انسانی حقوق کی تنظیمیں یا کوئی بھی ذی شعور انسان پسند کرتا ہوگا. ہمارے ہاں پاکستان میں بھی کتوں کی لڑائیاں ہوتی ہیں، ریچھوں کی لڑائیاں ہوتی ہیں، مرغوں کی لڑائیاں کروائی جاتی ہیں، مجمع ہوتا ہے، لاکھوں کروڑوں کی شرطیں بھی لگتی ہیں. تو یہ بھی کوئی ایسی کھیلیں نہیں ہیں کہ جس پہ فخر کیا جائے اور ایسی کھیلوں کو نہ ہو. اس طرح کی کھیلیں تو وہ زیادہ بہتر ہیں. اور جو جانور ہیں ان کے حوالے سے بھی ظاہر ہے ہمیں حساب دینا ہوگا. سری نگر کے ایک پولیس کیمپ پر حملہ ہوا اور علاقے میں کشیدگی کی وجہ سے سری نگر کے کچھ علاقوں میں کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے. اور کھیل کے میدان میں پاکستان اور افریقہ کے درمیان دوسرا ون ڈے آج سینچورین میں کھیلا جائے گا. پہلے میچ میں پاکستان کو 125 رن سے شکست ہوئی تھی اور آج کچھ کھلاڑیوں کو کچھ کام کر کے دکھانا ہے تو پھر آگے چل کے کوئی پاکستان اس میچ میں واپس آ سکتا ہے، اس سیریز میں واپس آ سکتا ہے. ملائیشیا میں جاری اذلان شاہ کی ٹورنامنٹ میں پاکستان اور ملائیشیا کا ہاکی میچ 2-2 گول سے برابر رہا. اور کرکٹ کی ہی ایک اور خبر ہے، کچھ ہی دیر پہلے انڈیا اور آسٹریلیا کے درمیان جو تیسرا ٹیسٹ میچ چندی گڑھ میں جاری ہے اس میں آسٹریلیا نے 209 رنز بنائے تھے، اس کے 4 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے. تو اس کا مطلب ہے 200 رنز 4 کھلاڑی آؤٹ، تو ایک اچھی بنیاد ملی ہے. اور آسٹریلیا کی ٹیم بھی یہ صلاحیت ضرور رکھتی ہے، گو کہ ان کے وہ پرانے کھلاڑی نہیں ہیں لیکن صلاحیت ضرور رکھتی ہے کہ وہ انڈین بیٹنگ لائن کو بھی کچھ کم اسکور پہ آؤٹ کر پائیں. تو یہ کچھ کھیل کی خبریں تھیں. اور جو اگلا ہمارا سیگمنٹ ہے فائدے کی بات، آج جانتے ہیں ہمارے پاس کون کون سی فائدے کی باتیں. جزاک اللہ، بہت شکریہ فاروق بھائی. اور فائدے کی آج کی بات بتانے سے پہلے ہم جو ہے یہ بتانا چاہیں گے کہ ہمارے بہت ہی اچھے ہمارے کالر 2 دن سے ہم سے کہہ رہے تھے کہ ہم نے ایک کال شیئر کیا تھا امام جعفر صادق علیہ السلام کا نقصیر کو لے کے کہ کس طرح سے رکتی ہے، تو اس میں ہم نے ذکر کیا تھا. تو ہمارے کالر ہم سے مسلسل نقوی صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ آپ بھول گئیں. تو آج میں ان کی وہ بات کو کمپلیٹ کر کے پھر اپنی فائدے کی بات کی طرف چلوں گی. تو ہم نے یہ شیئر کیا تھا امام جعفر صادق علیہ السلام کا جب انہوں نے پیاز کے بارے میں بتایا تھا
तो इमाम इरशाद फरमाते हैं कि प्याज खाओ, ये मुंह को पाक रखती है, मसूड़ों को मजबूत करती है, और प्याज मुंह को खुशबूदार, कमर को महकम, चेहरे को हुस्न बख्शती है, और ये दर्द और मर्ज दोनों को दफ़ा करती है, पट्ठों को मजबूत, ताकत रफ्तार को ज़्यादा और बुखार को दूर करती है। उसके बाद इमाम ने फरमाया था कि प्याज अगर सिरके में तर करके नाक में डालें तो नक्सीर रुक जाती है। हम दोबारा बताते हैं कि प्याज अगर सिरके में तर करके नाक में डाली जाए तो नक्सीर रुक जाती है। ये नकवी साहब, मुझे उम्मीद है कि हमने रिपीट कर दिया है तो आपने सुन लिया होगा। आगे बढ़ते हैं। सिस्टर साइमा कह रही हूँ, सिस्टर फातिमा है तो मुंह से जो है वो साइमा ही निकलता है। सिस्टर फातिमा ने हमसे पूछा था कि वो कौन से फ्रूट हैं, कौन से फल हैं जिनसे हम वज़न कम कर सकते हैं, तो वो भी बताते हुए फिर हम आगे बढ़ेंगे। आप सबके लिए एक बहुत ही अच्छी फ़ायदे की बात भी है, लेकिन इसका जवाब हम पहले देते हैं कि फलों में सबसे ज़्यादा वज़न कम करने के लिए ग्रेप फ्रूट जो है वो इस्तेमाल किया जाता है। ये मौसम गर्मा का बेहतरीन फल है। ये जायके में थोड़ा सा कड़वा होता है, इसलिए इसका जूस इस्तेमाल किया जाता है, जिससे काफ़ी हद तक वज़न में कमी आती है। ग्रेप फ्रूट जो है वो वज़न को कम करता है। उसके बाद तरबूज जो है पानी से भरपूर और चिकनाई के बगैर खुश जायका फल है। ये तकरीबन सारा साल मैसर होता है। इसके इस्तेमाल से बेहतर तौर पर वज़न में कमी की जा सकती है, क्योंकि इसमें कैलोरीज बहुत कम होती हैं, जबकि पानी और फाइबर के अज्जा बहुत ज़्यादा होते हैं। उसके बाद आप बेरीज़ ले लें हर तरह की, जिसमें स्ट्रॉबेरी, रसबेरी और ब्लूबेरीज़ वगैरह शामिल हैं। वज़न कम करने के लिए अपनी मिसाल आप हैं। इनको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन बेहतर है कि वज़न कम करने के लिए निहार मुँह इनका जूस इस्तेमाल किया जाए। जितनी भी बेरीज़ हैं, स्ट्रॉबेरीज़ हैं, ब्लूबेरीज़ हैं या रसबेरी है, उनको निहार मुँह अगर इनका जूस इस्तेमाल किया जाए तो उससे भी वज़न कम किया जा सकता है। पपीता और आड़ू, ये भी गर्मियों के खुश जायका फल हैं। इनमें विटामिन सी और ए काफ़ी मिकदार में होता है, जबकि फाइबर वाला फल होने की, यानी रेशेदार वाला फल होने की वजह से निज़ाम हज़म के लिए मुफीद है। चिकनाई के हार्मोन्स के निज़ाम को भी नॉर्मल करते हैं, जिससे मोटापे में या वज़न ज़्यादा होने की वजह से उनको कम करते हैं और वज़न को नॉर्मल रखते हैं, जिससे मोटापे या वज़न के शिकार के अफराद काफ़ी हद तक वज़न कम कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम पाइनएप्पल और बनाना, ये दो जो फ्रूट्स हैं, दोनों को यकजान करके इस्तेमाल करें तो ये भी वज़न कम करने में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। कीनू, आम, अंगूर, लीमू और नाशपाती का इस्तेमाल भी वज़न कम करने के लिए बहुत मुफीद है। जदीद तहकीक के मुताबिक तमाम ऐसे फल जिनमें फाइबर और विटामिन सी खुसूसन शामिल हों वो वज़न करने में फ़ायदेमंद होते हैं। जी जनाब, ये तो हम वज़न कम करने में फ़ायदेमंद होते हैं, ये तो हो गए फलों की बातें। और आज आप सबके लिए जो फ़ायदे की बात है वो है नींद। आप कहेंगे नींद की क्या बात कर रही हूँ? जनाब, नींद हमें कितने घंटे लेनी चाहिए, कब लेनी चाहिए, किस तरह से लेनी चाहिए, इसका जो हमारी नींद होती है, हम सोते हैं, बहुत बड़ा असर पड़ता है हमारी सेहत पर, हमारी नेचर पर, हमारे मिजाज पर, हमारे गुस्से पर, हमारे अखलाक पर। जब हमें गुस्सा आएगा, हमारा मिजाज ही अच्छा रहे नहीं होगा, तो फिर हम लोगों से किस तरह से अच्छे से बात करेंगे या किस तरह से मुस्कुरा के बात करेंगे। बहुत सारी तहकीक हुई हैं, जिनमें से चंद रिसर्च हम आपके सामने लेकर आए हैं और बयान करते हैं। अमेरिका में की गई एक हालिया तहकीक से ये साबित हुआ है कि अगर आप रात भर अच्छी नींद से नहीं सोते हैं और आप 8 घंटे से कम सोते हैं तो आप मोटापे का शिकार हो सकते हैं। आपके जिस्म में चर्बी की मिकदार बढ़ जाएगी। एक तहकीक के मुताबिक ये भी साबित हुआ है कि जो लोग सिर्फ 5 घंटे सोते हैं उनके जिस्म में एक ऐसा हार्मोन पैदा होता है जिससे इंसान को 15% ज़्यादा भूख लगती है और वो पुरखोरी में मुब्तला होकर मोटापे का शिकार हो जाता है। जी जनाब, अगर आप 5-6 घंटे सोते हैं तो आपको भूख ज़्यादा लगती है और ये भी एक वजह होती है मोटा होने की। ये अमेरिकन तहकीक से साबित हुआ है। आगे बढ़ते हैं। रात भर गहरी और अच्छी नींद से इंसान की यादाश्त पर मुस्बत असरात पड़ते हैं। जो लोग 8 घंटे से ज़्यादा नींद का मज़ा लेते हैं उनकी यादाश्त उन लोगों की निस्बत कई गुना बेहतर है जो सिर्फ 4 या 5 घंटे सोते हैं। जनाब, जो हम भूलने की हमारी आदत हो जाती है उसका ताल्लुक नींद से बहुत ज़्यादा है। अगर आप 8 घंटे से कम सोते हैं, 4 या 5 घंटे, तो इससे आपकी मेमोरी पे बहुत फ़र्क पड़ता है। 8 घंटे से ज़्यादा सोने का मतलब मेरा ये नहीं है कि आप 15 घंटे बिस्तर पर ही सो रहे हैं। कोशिश करें कि 8 घंटे ही सोएं।
आगे बढ़ते हैं कि दूसरी एक तहकीक से साबित किया गया है कि रात को काम करने से इंसानी जहन सुस्त रफ्तारी से काम करता है, जबकि दिन को काम करने से दिमाग मुतहर्रिक और फाल रहता है। जो लोग रोज़ाना 8 घंटे से 10 घंटे गहरी नींद सोते हैं वो मुख्तलिफ बीमारियों खुसूसन कैंसर का मुकाबला कर सकते हैं। एक तहकीक से साबित हुआ है जो उम्र रसीदा अफराद अच्छी तरह से सो नहीं सकते, उनके खून में उन खलियात की तादाद बहुत कम रह जाती है जो उनको मुख्तलिफ बीमारियों से बचाने में मदद करते हैं। जनाब, ये आपके सामने तहकीक हम शेयर कर रहे हैं, यानी सोना हमारा सुकून की नींद और अच्छा सोना 8 घंटा सोना हमारे लिए कितना ज़रूरी है। पाकिस्तान में देखें यहाँ तो बहुत कम, लेकिन एशियन ममालिक में देखें देर रात तक जाग रहे हैं, 2-2 बजे तक जाग रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, सुबह आराम से उठ रहे हैं 11 बजे, रूटीन बिल्कुल डिस्टर्ब किया हुआ है। जल्दी सोइए, जल्दी उठिए, 8 घंटे की पुरसुकून नींद लीजिए। आगे बढ़ते हैं, रात के शिफ्ट में जो काम करते हैं, नाइट शिफ्ट जो करते हैं, रात की शिफ्ट में काम करने वाले अफराद जिनको भरपूर नींद मुयसर नहीं होती वो सरतान पिस्तान में मुब्तला होने के 70% इम्कानात उनमें मौजूद होते हैं। ये बात पहले ही साबित हो चुकी है कि जो लोग रात भर सो नहीं पाते उनमें ज़ख्म मैदा में मुब्तला होने के कई इम्कानात बढ़ जाते हैं। इसलिए कैंसर और अल्सर से बचने के लिए 8 घंटे शहाना गहरी नींद का मज़ा लेना अशद ज़रूरी है। आगे बढ़ते हैं, एक जायजे में 200 ऐसे लोगों को शुमारियाती तरीके से मुंतखब किया गया जो पहले कभी किसी जहनी बीमारी में मुब्तला नहीं हुए थे और उनके सोने की आदत और डिप्रेशन की अलामात के बारे में पूछा गया तो माहिरीन को मालूम हुआ कि रात को देर तक जागने वालों में डिप्रेशन के संगीन अलामात उन लोगों से तकरीबन 3 गुना ज़्यादा थे जो सुबह जल्दी उठते थे। उनके सोने के औकात में औसतन कोई बड़ा फ़र्क नहीं था। रात को जागने वाले लगभग रात 12 बजे बिस्तर पर चले जाते थे, जबकि सुबह उठने वाले 11 बजे सो जाते थे। इस तरह रात को देर तक जागने वाले सुबह जल्दी उठने वालों से औसतन सिर्फ 40 मिनट के बाद सोकर उठते थे। इन दोनों के नींद का दौरानिया तकरीबन एक ही था, लेकिन उनके सोने के औकात का फ़र्क उनके मिजाज में बहुत ज़्यादा फ़र्क का बाइस दिखाई दिया। नाज़रीन, वही बात कि अगर आप रात में देर से सोते हैं और सुबह देर से उठते हैं तो आपके मिजाज में बहुत फ़र्क आएगा, आपका गुस्सापन, चिड़चिड़ापन आपके अंदर आ जाएगा और सबसे बढ़कर के आपकी सेहत जो है वो मुतासिर होगी। एक हालिया जायजे से ये भी जाहिर हुआ है कि अगर आप सोने का मामूल तब्दील करके रात को जल्दी सोने की आदत डालेंगे तो इसके बाद आपके मिजाज पर खुशगवार असरात मुरतब होंगे। जी नाज़रीन, आज की फ़ायदे की बात इतनी ही थी। आगे बढ़ते हैं आज के अगली सेगमेंट की तरफ और देखते हैं कि तस्वीर हमसे क्या बोल रही है। जी नाज़रीन, और ये तस्वीर आपने देखी है, कुछ खिलाड़ी आपको नज़र आए हैं और इन्होंने, जैसे आपने सोने की बात की, इन्होंने हमारी नींदें हराम कर रखी हैं और पाकिस्तान शिकस्त पे शिकस्त खाया चला जा रहा है। आप इसमें देख रहे हैं मिसबाउल हक, शाहिद अफरीदी, यूनुस खां, कुछ ही देर में पाकिस्तान और अफ्रीका का मैच होने वाला है। और पिछले दिनों इसी वक्त शायद मतलूब साहब ने बर्मिंघम से बात की थी कि क्रिकेट का उन्होंने कुछ दुखड़ा खोलने की कोशिश की, तो आज मैंने चाहा कि ये थोड़ा सा हम अपने नाज़रीन के साथ शेयर करें कि ये खिलाड़ी भी आखिर कुछ बोलेंगे या नहीं बोलेंगे। करोड़ों रुपये जो आप लोगों से इनकी शर्ट्स पे देख रहे हैं, ये इस पर लाखों करोड़ों रुपए हासिल करते हैं, और लेकिन जब परफॉर्मेंस की बात की जाए तो परफॉर्मेंस इनकी सिफर होती है। और इन खिलाड़ियों के अलावा भी नाज़रीन शोएब मलिक, कामरान अकमल, नासिर जमशेद, सईद अजमल, ये ऐसे खिलाड़ी जो परफॉर्मेंस उन पे ड्यू है। और आज भी अगर इन्होंने कुछ अच्छा ना किया तो पाकिस्तान फिर अफ्रीका में, और वनडे की सीरीज़ हारना, जो पाकिस्तान इंडिया में अच्छा खेला था, यहाँ पर अच्छा क्यों नहीं खेल रहा। अगर कोई खेल का शौकीन है तो आप हमें कॉल ज़रूर कीजिए। तो और मुख्तलिफ किस्म की खबरें जो है खिलाड़ियों के बारे में निकलती रहती हैं, खेल के अलावा बहुत सारी, ज़्यादा खेल के अलावा। जैसे बड़ी अच्छी उन्होंने बात की थी कि अगर गेंद आ रही है तो कम से कम मुकाबला तो करो, आंखें क्यों छुपा रहे हो, डर क्यों रहे हो, बल्ला उठाओ। तो यही, और सबसे बढ़कर किसी भी टीम की जो कामयाबी का राज होता है वो एक होना होता है, और हमें ये नज़र आता है कि शायद हमारी टीम में जो है वो एका नहीं है। हाँ, ये बहुत ही अहम चीज़ है। और जैसे हम जब अपनी फतवात की बात करते हैं 92 वर्ल्ड कप में, उसमें कोई वसीम अकरम वगैरह जो नए खिलाड़ी थे उस वक्त इतना वो उनमें इतना एक्सपीरियंस नहीं था, लेकिन इमरान खान की क़यादत थी और एक होने की वजह से वो वर्ल्ड कप पाकिस्तान की टीम जीती।
اور پچھلا جو 2011 ورلڈ کپ ہوا جو انڈیا کی ٹیم جیتی ہے اس میں بھی ایک ایکا نظر آ رہا تھا دھونی کی قیادت میں. تو کھیل کوئی بھی ہو، بلکہ کھیل تو ہمیں کچھ سکھاتا ہے، اور بھی میدان میں اگر آپ کا ایکا نہیں ہے تو پھر آپ اس میں شکست کھا سکتے ہیں. اور میں چاہوں گا کہ جو تصویر فوراً چینج ہو جاتی ہے، میں چاہوں گا تھوڑے سے ناظرین کے لیے وہ تصویر لگا دیں. جی تو یہ ناظرین آپ کے سامنے آج کی تصویر ہے، اور تصویر کچھ ہم جو کرکٹ کے شائقین ہیں سسٹر، دن ہو رات ہو، اب افریقہ میں اب اس وہاں کے مقامی وقت کے مطابق میچ ہوگا. ہمیں یاد ہے پاکستان کی ٹیم جب آسٹریلیا نیوزی لینڈ وغیرہ جاتی تھی تو بہت ہی ارلی مارننگ کمنٹریاں سن رہے ہیں، ریڈیو پہ سکورز پوچھ رہے ہیں اتنی. اور یہ انڈیا پاکستان کا یہ حال ہے، اتنا زیادہ عشق کیا جاتا ہے اس کھیل سے، لیکن ہمارے کھلاڑی جو ہیں وہ کوئی خیال نہیں رکھتے ہمارے قوم کے جذبات کا. بالکل، اور انپریڈکٹیبل ٹیم ہے جیسا ہمیشہ پاکستان ٹیم کے لیے کہا جاتا ہے، اور ہمیں یہی امید ہوتی ہے کہ شاید آج میچ جیت جائے. دعائیں ہم کر رہے ہوتے ہیں، اور آفریدی کی آپ نے تصویر دکھائی ہوئی ہے، ان سے تو بہت ہی زیادہ امید ہوتی ہے. یہ کبھی کھیل جاتے ہیں اور کبھی نہیں کھیلتے، اور جب یہ اپنے پیک پر تھے تو تب دل چاہتا تھا سارے آؤٹ ہو جائیں، جلدی سے آفریدی آ جائے. اب دل چاہتا ہے کہ آفریدی آئے نہ، جہاں بیٹھا ہے وہیں بیٹھا رہے، آپ پہلے میچ جیت جائیں. اور آفریدی کے حوالے سے یہ ہے کہ آپ کوئی بھی کام کرنا چاہتے ہیں کہ آفریدی ایک کریز پہ آئے ہیں تو آپ پانی بھی نہ پئیں اور چائے وغیرہ بنانے کے لیے کچن میں نہ جائیں، کیونکہ جب واپس آئیں گے تو ہو سکتا ہے کہ آفریدی آؤٹ ہو چکا ہو، تو آپ کو بہت مایوسی ہوتی ہے. اور جب کئی بار ہوتا ہے کہ وہ آفریدی اونچی شاٹ کھیلتے ہیں تو کیمرہ اوپر گیند کو دکھا رہا ہوتا ہے، ہم نے تو کہا یہ گراؤنڈ سے ہی باہر گیند گئی ہے، لیکن وہ اس کے نیچے 3 فیلڈر ہوتے ہیں اور آرام سے اس کا کیچ پکڑ کے اسے آؤٹ کرتے ہیں. لاسٹ میچ میں انہوں نے ریکارڈ بھی توڑا ہے چھکے مارنے کا، اور وہ بھی اچھی بات ہے، ایک ریکارڈ بنانا بھی پاکستان کے لیے اچھی بات ہے. لیکن میرا خیال ہے اگر میچ ہم جیتیں اور کارکردگی اچھی دکھائیں تب ہمارے دلوں میں دوبارہ سے جگہ بنے. اور دیکھیں نا قوم ہماری اب کیا حالات ہے پاکستان کی، اس بیچاری کو کچھ کھیل کے میدان سے کوئی اچھی خبر آنے کی توقع ہوتی ہے، اور ہمیں اس میں یہ دیکھیں کھلاڑیوں کا ایک پلس پوائنٹ میں یہ کہوں گا کھیل کے میدان سے کہ مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. مصباح الحق، آفریدی، یونس خان، یہ شیعہ ہے، سنی ہے، وہابی، کچھ بھی ہے، وہ پاکستانی شرٹ میں ملبوس ہے، اس نے پاکستان کے لیے کچھ کرنا ہے. تو کچھ کھلاڑی ایسا پیغام دیتے ہیں، تفرقے سے دور کرتے ہیں اور قوم کو متحد بھی کرتے ہیں اگر وہ کھلاڑی اچھا کھیلے تو. اور اب تو یہی کہا جا رہا ہے ہماری ٹیم کے لیے کہ شاید وہ T20 کی ٹیم ہو کے رہ گئی ہے. ٹیسٹ کرکٹ تو بہت دور چلا گیا ہے پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے. بالکل، ٹیسٹ کرکٹ میں بھی پاکستان کی پرفارمنس جو تھی افریقہ کے خلاف بہت ہی بری رہی ہے، تینوں ٹیسٹ میچ ہارے ہیں. اور ون ڈے ٹیم اب دیکھیں بہت بڑی بیٹنگ لائن اپ ہے. 8 نمبر پہ آفریدی آ رہے ہیں، شعیب ملک بھی ہیں اس میں، کامران اکمل، ناصر جمشید. تو اتنی لمبی بیٹنگ لائن ہونے کی وجہ سے پاکستان کو اس ون ڈے سیریز میں کم سے کم فیورٹ قرار دیا جا رہا تھا، لیکن پہلے میچ میں 315 رنز کھا لینے کے بعد پھر اتنی جلدی آؤٹ ہو جانا، 125 رن سے ہار. ون ڈے میں تو چلے 10-20 رنز کی ہار جو ہے وہ بھی کافی بڑی گنی جاتی، تو 125 رن سے ہارنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کوئی مقابلہ تک نہیں کیا. اور ہمارے شائقین کو اس وقت زیادہ مایوسی ہوتی ہے کہ وہ ہماری ٹیم بالکل مقابلہ ہی نہیں کرتی. تھوڑا سا کوئی میچ میں ٹف ٹائم آئے اور جیت کے پاس جاتے جاتے اگر ہارا بھی جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن اگر ہم پہلے ہی صحیح بے بس ہو جائیں اور یہ کہیں کہ اب تو افریقہ سے میچ ہے، اب ہمارا کیا بنے گا، تو ایسے کھلاڑی بہت سے ہوتے ہیں کہ جو پویلین میں بیٹھے ہی آؤٹ ہو چکے ہوتے ہیں اور ان کا جو ایک مورال ہے وہ پہلے ڈاؤن ہوتا ہے. تو یہ ہمارے جو کھلاڑی ہیں آج کچھ کریں گے، آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ ہماری تو دعائیں ہیں آج کچھ ہی دیر میں شروع بھی ہونے والا ہے، اللہ کرے کہ یہ میچ جیت جائیں. یہ کھلاڑی جو ہماری ٹیم ہوتی ہے نا، قومی پاکستانی کرکٹ ٹیم یا کسی بھی ملک کی ٹیم، یہ پوری قوم کو ایک کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے. تو یہ جو کرکٹ ہے ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے اوپر ملک کی بڑی ذمہ داری ہے، ایٹ لیسٹ ان کی وجہ سے ہماری قوم جو ہے وہ ایک ہو جاتی ہے. تو ہمیں ضرور میچ کو جیتنا چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ میں سمجھتی ہوں کہ مصباح الحق جو کیپٹن ہے اس کی بہت اسٹرانگ سورس ہے، وہ ابھی تک ٹیم میں، ہاں بہت اسٹرانگ اس کی کوئی سورس ہے، وہ تلاش کرنی پڑے گی کہ کتنے ہی میچ ہم ہار جاتے ہیں، کچھ ہو جاتا ہے لیکن وہ بندہ ٹچ سے مس نہیں ہو، ٹچ سے مس. اور وکٹ پہ ایسا لگتا ہے کہ وہ ایسا کھیل رہا ہے کہ وکٹ سے گیند نیچے گری تو آؤٹ ہو جاؤں گا، اور وہ ایسے بلاک کرتے ہیں. اور آپ نے جو سیمی فائنل تھا پاکستان اور انڈیا کا 2011 ورلڈ کپ میں، وہ اس کی بھی اننگز سامنے ہے. اور یہ تو ٹک ٹک سے مشہور ہیں، وہ ٹک ٹک بہت زیادہ کرتے ہیں اور دوسروں پہ چھوڑ دیتے ہیں، چلے کہ میں اپنے 10-20 رنز بنا لوں، میری کپتانی پکی رہے. اور اسی وجہ سے شاید ٹیم میں انتشار بھی ہے. اور ایک دوسرے پہ چھوڑا جائے نا سسٹر تو کسی بھی میدان میں جیتتا نہیں جایا جا سکتا. ہر کھلاڑی کو اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہے تو پھر کہیں جا کے ہم یہ فتح حاصل کر سکتے ہیں. تو آج ناظرین آپ نے یہ تصویر دیکھی ہے پاکستان کے کھلاڑیوں کی، اور آج دوسرا ون ڈے میچ بھی ہے افریقہ اور پاکستان کے درمیان. کیا ہوتا ہے
अच्छा खेल के अगर लड़ेंगे तो फिर कोई मसला नहीं अगर हार भी जाए। कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब आला फरूक साहब, मोहतरम मैं मोहम्मद मोहम्मद याकूब। लंदन से बोल रहा हूँ। जी, आपको बिस्मिल्लाह। बेटी को अदब के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। वालेकुम अस्सलाम। शहजादे, आप लोगों को देखकर दिल खुश हो जाता है और आप लोगों की बातें सुनता रहता हूँ। मेहरबानी। आज हमारा टीवी खराब है, मैंने सुबह से कंप्यूटर लगा दिया है। अच्छा, ये अच्छा तो किया। सुबह से कंप्यूटर में बैठ कर आप लोगों की तस्वीरें देख रहा हाँ, हाँ। हूँ और आप शहजादों को देखकर खुश होता हूँ। माशाअल्लाह। आज कार वगैरह कोई नहीं आ रही, क्या वजह है? आज बस आपने आज हमारा कॉल्स अब खुली हैं, दीगर सेगमेंट्स में हम कॉल नहीं लेते, तो ब्रेक के बाद जो हमारा टॉपिक है तब भी आप आइएगा याकूब साहब। मैं बोलता हूँ कि ये जो तस्वीर दिखाई है क्रिकेट की, ये सब लुटेरे हैं। इन लोगों ने क्या करना मुल्क के लिए? लुटेरे, बिल्कुल। कौम को बेकार किया हुआ बैठ के 3-3 4-4 दिन देखते रहते हैं। कौम लेजी हो चुकी है, सही बात। इनके दिमागों में कुछ चीज नहीं है। हाँ। ना लोगों को अल्लाह की फिक्र है, ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु की फिक्र है, ना हजरत अली साहब की फिक्र है, ना अपने आप की फिक्र है कि अपने आप को दोज़ख की आग से बचा ले, जिसका ईंधन पत्थर और इंसान है। बिल्कुल। जो आदमी कुरान पाक नहीं पढ़ता, फरूक साहब, उसको अकल नहीं आ सकती। जो कलमा नहीं पढ़ता वो भी शाना नहीं हो सकता। कलमा अकले सिखाता है। कुरान पाक हमको नसीहत अता फरमाता है ताकि हम लोग अल्लाह ताला के रसूल और अहले बैत के ताबे हो जाए। जो आदमी अल्लाह ताला के रसूल अहले बैत का ताबेदार नहीं है, उसकी जिंदगी जीरो है, वो किसी काम में कामयाब नहीं हो सकता। जनाब, इसी के साथ मैं चलने जाता हूँ और आप शहजादों को अदब के साथ सलाम अर्ज करता हूँ और जज़ाकल्लाह। जितने मोमिन हैं उनको भी सलाम अर्ज करता हूँ। वालेकुम अल्लाह अस्सलाम। वजना। अल्लाह हाफिज़ मोहम्मद याकूब साहब। बस दुआ है कि आपका टीवी जल्द ठीक हो और उसका आपने अल्टरनेटिव देख लिया कि वो इंटरनेट पे भी प्रोग्राम देख रहे हैं। बिल्कुल सही, खिलाड़ी भी लुटेरे हैं मैच फिक्सिंग में और वो एक नो बॉल की कितने कितने हज़ारों पाउंड ले रहे हैं। तो अगर ऐसा ही खेल में भी रहेगा तो फिर हम ना खेल के रहेंगे और ना ही किसी और मैदान के रहेंगे। तो नाज़रीन, अब जो अगला हमारा सेगमेंट होगा ब्रेक के बाद, पैसे की दौड़, इसको भी हमने, ये एक ऐसी बीमारी है हम में, और ख़ास तौर पे जो अगर हम अपने कल्चर की बात करें कि एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए हमने हर अंदाज में पैसा कमाना है। आराम की आपने बात की तो 18-18 20-20 घंटे हम जुटे हुए हैं और कितना पैसा हमने कमाना है, कितनी हमारी ज़रूरियात हैं, उससे भी ज़्यादा हम कमा चुके हैं। लेकिन ये है कि दौड़ ख़त्म नहीं हो रही और इवन सोना डबल करना, डबल शाह के हवाले से पैसे रकम को डबल कराने के खेल में बहुत से लोग अपना पैसा गंवा चुके हैं और ऐसे लोग पैसा गंवा चुके हैं जो कहते हैं कि हमारे पास कुछ पैसा था ही नहीं। फारूक तो भाई, वही जी। पंजाबी की मिसाल है कि जिनादे घर दाने उनादे कमले भी से आने। क्या कहने। तो पूछते हैं जी हमारे नाज़रीन इससे कितना इत्तेफाक करते हैं इस छोटी सी ब्रेक के बाद।